अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज हम FAFSC के लिए मज़मून तैयार करेंगे और वो बड़ा इंपॉर्टेंट मज़मून है। टाइम थोड़ा है इसलिए ज़रा स्पीड से हम पढ़ेंगे। कोरोना वायरस आजकल के हालात के मुताबिक ये बिल्कुल ज़बरदस्त किस्म का मज़मून है और इसको हम जो है वो बड़े अच्छे अंदाज से करने की कोशिश करेंगे कि क्या वजूहात हैं। कोरोना वायरस, वजूहात, असरात और तदारुक। सबसे पहले शेर से हम, जैसे कि हमारा पैटर्न है, शेर देखते हैं। ये आपने तरतीब से याद रखने हैं तलबा। बंद हो जाएगी एकदम ज़िंदगी, ऐसे सोचा न था, ये जो अब हो गया ख्वाब में भी कभी हमने देखा न था। ये अमजद साहब का शेर है, बड़ा ज़बरदस्त। अनवर शूर का है, कता है मुयस्सर घर में आज़ादी है, फिर भी कोई कैद नफ्स है और हम हैं। कहाँ अहबाब की वो महफिलें, अब कोरोना वायरस है और हम हैं। तीसरा जो शेर है, खौफो हरास फैला है कुर्बो जवार में, जब से वबा ये आई है अपने दयार में। एक पल तो यूं लगा कि कोरोना मुझे भी है, मैंने अलामतें जो पढ़ी इश्तिहार में। हयाते चंद रोज़ा भी हयाते जाविदा निकली, जो काम आई जहाँ के वो मताए आरजी कपती। फिराक गोरखपुरी का साहब का शेर है ये। सुकून महाल है कुदरत के कारखाने में, समात एक तगय्युर को है ज़माने में। और अख्तर शुमार साहब का, करिया करिया गिरिया पहम, या रहीम या करीम, मर रही है नस्ल आदम, या रहीम या करीम, हम खताओं पर है नादिम, सब कहें मिलकर शुमार, दूर कर दे हमसे हर गम, या रहीम या करीम। और चमकने वाले मुसाफिर, अजब ये बस्ती है, जो आज एक का है दूसरे की पस्ती है। तो ये 7 शेर जो है हम देखेंगे कि कैसे एडजस्ट करनी। अब आ जाइए तारुफ, अहम निकात। हमने इस पे क्या क्या चीज़ें करनी हैं। तारुफ, वजूहात, अलामात, असरात, तदारुक और तदाबीर, हम जो भी करना चाहें। अच्छा जी, तारुफ में हमने क्या करना है। कोविड-19 है वायरस, एक अहम एक मोहलिक जरासीम है। 2019 में 2019 के आखिरी महीना है, नवंबर दिसंबर में, मामूल की एक ज़िंदगी है। चीन का शहर वुहान है और फिर वहाँ से ख़बर आती है कि वबा का फैलाव है। वैसे तो बहुत से वायरस हैं, लेकिन वो इतने, हम कह सकते हैं कि जो हमारी इर्द गिर्द के माहौल है, फ़िज़ा होती है, उसमें वायरस मौजूद होते हैं, लेकिन बहरहाल वबा की शक्ल वो इख्तियार नहीं करते हैं। तो ये 7वां शहर है वुहान। इसकी आबादी 1,10,00,000 के लगभग है और सूबा हुबाई है जिसका ये एक शहर है। वबा का फैलाव होने के साथ ही अस्पताल भरना शुरू हो गए। 2020 के शुरू में हम देखते हैं कि मरीज़ों की भरमार हो जाती है और ये जो है दुनिया को फ़िक्र लाहक होना शुरू हो जाती है। अलामात क्या क्या हैं इसकी। तेज़ बुखार होता है, खांसी है, सांस में रुकावट है, बहुत इम्पोर्टेंट है, ये सांस लेने में मुश्किल पेश आती है। सर दर्द है, बेजायका सी चीज़ें लगती हैं, क़ुव्वत मुदाफ़त में कमी होती है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है ये भी। खुश्क खांसी है, थकावट है, ज़ुकाम है। लेकिन ये जो दो हम कह सकते हैं, एक तो ये और दूसरी ये वाली अलामत, ये बड़ी इम्पॉर्टेंट है। ये तो आम भी लोगों को हो सकती है, सर दर्द या खुश्क खांसी। इसके बाद यहाँ पर हमने शेर नंबर 3 लिखना है तलबा। शेर नंबर 3 हमने यहाँ पर इनके अलामात में लिख रहे हैं, आपको मैंने बता दी है वो शेर। फैलाव के असबाब क्या क्या हैं। मरीज़ के खांसने से होती है, छींक से, हाथ मिलाते रहने से, सोशल फासला ना होने से, मास्क ना होने से, सैनिटाइज ना करना अपने आप को, बेहतियाती करना, ख़बरों पर ध्यान ना देना जो मीडिया पर चल रही होती हैं, ध्यान देना चाहिए हमें। डॉक्टर्स की हिदायत पर अमल ना करने से भी ये बीमारियाँ फैलती हैं। असरात क्या इसके मुल्की इंसानी ज़िंदगी पर होते हैं। अखलाकी असरात बड़े गहरे होते हैं और रवैये बदल जाते हैं लोगों के, एक दूसरे पर शक करने लगते हैं, एक दूसरे से मिलने से कतराने लगते हैं, हाथ मिलाने से कतराते हैं और लोग जो हैं एक दूसरे से दूर दूर रहना शुरू हो जाते हैं।
تو بہرحال یہاں اس آپ نے شعر نمبر 2 لکھ رہے ہیں. سماجی ڈھانچہ بکھر جاتا ہے. ظاہر ہے کہ اگر خدا نخواستہ اس وبا کا شکار ہو کر کوئی گھر کا سربراہ یا کوئی بھی اس میں جیسے اس کے بچے ہیں، ڈاکٹرز بہت زیادہ اس سے متاثر ہوئے ہیں، تو یہ کمی پوری نہیں ہو سکتی، یہ یاد رکھیں. تو سماجی طور پہ انسان جو ہے اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سے معاملات میں سماجی ڈھانچہ بکھر گیا. معاشی اثرات اس کے بہت زیادہ ہیں. دنیا کو ہلا کر رکھ دیا اس نے، دنیا کی معیشت کو بیڑا غرق کر دیا. لاکھوں لوگ اب تک اس کا شکار ہو چکے ہیں. بے روزگاری ہو گئی، انڈسٹری بند ہو گئی، کاروبار ختم ہو گئے، اور لاک ڈاؤن کی طرف دنیا کو جانا پڑا. اور یہ ابھی تک ہے اور یہ چل رہا ہے، اور یہ کب تک رہے گا کوئی پتہ نہیں. لیکن جب تک یہ وبا ہے اور اس کے اثرات ہیں وہ تو ہوں گے. سپورٹس پر اس کے اثرات کیا پڑے؟ ملکوں کو مالی نقصان اٹھانا پڑا اور بہت زیادہ سپورٹس پر اس کے اثرات مرتب ہوئے. ملکوں ایک دوسرے کی ٹیمیں جو ہیں کرکٹ کھیلنے، ہاکی، فٹ بال، ورلڈ کپ سب بند ہو گئے. لوگ جو ہیں وہ ڈرنے لگے، اسٹیڈیم میں جانے سے کترانے لگے. بہرحال یہ اثرات جو ہے زیادہ دیر تک نہیں رہتے ہیں. لوگ جو ہیں وہ آخرکار اس سے نکل آئیں گے انشاءاللہ. سیاحت، جن ملکوں کا انحصار سیاحت پر ہے اس میں مصر، فرانس، ترکی، چین، امریکہ، جرمنی، اٹلی، بلکہ ہر ملک ہی اب ظاہر ہے ٹورزم پر ڈپینڈ کرتا ہے. تو اس پر بھی بہت سے اثرات مرتب ہوئے. تعلیم پر خاص طور پر تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں اسکول، کالج، یونیورسٹیاں تک بند ہو گئیں اور یہ بہت گہرے اثرات مرتب ہوئے. طلباء کو ہمارے جیسے پاکستان میں لوگوں کو اسٹوڈنٹس کو طلباء کو پاس کرنا پڑا بغیر امتحان کے. یہ ایک بہت بڑا آپ سمجھ لیجئے کہ ڈرا بیک آیا. شعر نمبر 1 آپ یہاں پہ لکھیں گے. کاروبار لوگوں کے تباہ ہو گئے، تفریحی جو مواقع ہیں وہ بھی ختم ہو گئے. پھر اثرات مذہب پر بھی ہوئے. ظاہر ہے مذہب پر اثرات مرتب ہوئے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مساجد میں جو ہے وہ لوگوں کو جانے سے منع کیا گیا. لوگ خانہ کعبہ میں اور اسی طرح مسجد نبوی کو، اور لوگ جو ہیں وہ حج عمرہ کے لیے بھی بہت کم لوگوں کا جانا اس طرح ہوا. اور یہ مذہب پر اثرات، مساجد میں لوگ کم ہوئے تو پھر نشان لگا دیے گئے دور دور سے. تو یہ بہرحال ہر مذہب پر اس کے اثرات بھی مرتب ہوئے وبا کے. بچاؤ حفاظتی تدابیر، سوشل ڈسٹینس ہونا چاہیے. ماسک پہنیں، دستانے پہنیں، لوگوں نے 6 فٹ فاصلہ رکھیں، رش سے گریز کریں. خاص طور پر رش میں جانے سے یہ کہا گیا کہ آپ کم سے کم جایا کریں. باہر سے آ کر گھر میں ہاتھ دھوئیں. فوری طور پر ہاتھ دھونا ضروری ہے. نیم گرم پانی کا استعمال کرنا، گرم پانی، بھاپ. گھر پر رہیں. اس سے یہ ہے کہ آپ آئسولیٹ ہوتے ہیں اور دوسرے لوگوں سے بچے رہتے ہیں اور دوسرے لوگوں کو بچاتے بھی ہیں. قوت بخش غذا کھائیں. نماز اور تلاوت قرآن پاک کا ورد ضرور کریں. اور اس میں شعر نمبر 6 آپ یہاں پہ لکھیں گے. مایوسی سے بچیں. انسان لا تقنطوا من رحمت اللہ، انسان مایوسی سے بچتا ہے. میڈیا سے دوری بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ یہ جو عمل ہے یہ اللہ تعالیٰ اس سے مدد مانگنے والا لازمی ہے. میڈیا سے دور رہیں، اس لیے کہ میڈیا بھی کبھی کبھی بہت سی ایسی خبریں پھیلاتا رہتا ہے جہاں پر جس کو ہو جاتا ہے کرونا اس کے لیے بڑے مسائل ہوتے ہیں. اسے کم از کم میڈیا سے دور رہنا چاہیے. پہلے میڈیا کے ساتھ جڑے رہنا ضروری ہے لیکن بعد میں میڈیا سے دور رہنا ضروری ہے. خود کو کوارنٹائن کر لیں، قرنطینہ کی حالت میں لیں تاکہ دوسرے لوگ اس وبا کے اثرات سے بچ سکیں. اچھا جی، تدارک کیا ہے؟ ویکسین لگوانی چاہیے. یہ ایک بہت بڑی ایجاد ہے جو دنیا کی طرف سے ہمارے سامنے آئی. احتیاط کرنا چاہیے. ماسک ضرورت کے وقت پہنیں جب آپ بازار میں جائیں، کہیں بھی. قوت مدافعت کو بڑھائیں اور اسی طرح مصروف رکھیں اپنے آپ کو. مثبت اثرات میں اللہ تعالیٰ کی حاکمیت ہے، یعنی اللہ کی حاکمیت کا احساس ہوا. اوزون کی تہ کا
साफ़ होना, माहौल साफ़ हो गया, चंद लोगों को नुकसान और चंद को फ़ायदे हुए, ऑनलाइन कारोबार। और ये शेर नंबर 7 आप यहाँ पे लिखेंगे। देखें चंद लोगों को फ़ायदा कैसे, बहुत से ऐसे मास्क बनाने वाली कंपनियाँ, फिर इसी तरह राशन के मामलात हैं, ये कुछ लोगों को बहुत फ़ायदा हुआ, कुछ लोगों का कारोबार तबाह हुए। मास्क का कारोबार हुआ, राशन, फ़िज़ा साफ़ हो और शेर नंबर 4 भी यहाँ पे लिखना है, फ़िज़ा साफ़ हो गई, दर्जा हरारत कम हुआ, ताकतवर कौमें जो हैं बेबस नज़र आईं। और आखिर में आपने इसका सम अप करते हुए ये बताना है कि कोरोना वायरस पर क्या क्या इसके लिए इकदाम किए गए। और आखिर में लास्ट जो शेर नंबर 5 आपने यहाँ पे लिखना है, इंसान जो है बहरहाल हर वक्त हर लम्हा ये याद रखें कि अल्लाह ताला जो है वो इंसानों को मुख्तलिफ़ सूरतों में आज़माता रहता है। हमें हर वक्त जो है अल्लाह ताला की तरफ रुजू करना चाहिए। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। इन तमाम पॉइंट्स को अच्छे तरीके से कर लीजिएगा। शुक्रिया।